मेज़बान शमाम लतीफ़ आपकी खिदमत में हाजिर है। मैं उम्मीद करती हूँ, दुआ करती हूँ कि आप सेहत और ईमान की बेहतरीन हालत में होंगे इंशाअल्लाह ताला। नाज़रीन, प्रोग्राम आगे ही में हम ऐसे मौज़ूआत के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर होते हैं जो कि हमारे माशरे के लिए, हमारे इर्द गिर्द के माहौल के लिए, एक दूसरे के साथ ताल्लुकात के लिए, यहाँ तक कि अपनी शख्सियत में जो है रहनुमाई कुरान और सुन्नत की रोशनी में मिल सके। हम ऐसे मौज़ूआत के साथ आते हैं और ऐसा कुछ सीखते, सुनते, समझते हैं और कोशिश करते हैं कि उस पर हम अमल भी कर सकें। ऐसे ही एक मौजू आज आपकी खिदमत में हाजिर है और वो है तजस्सुस और बदगुमानी के ममानत और नुकसानात। तजस्सुस एक ऐसी बुराई है जो इंसान के दिलो दिमाग से शुरू होती है, यानी कि मैं अगर ऐसे कहूँ कि हम अपने आप से शुरू करते हैं और उसका असर जो है इर्द गिर्द के माहौल में छोड़ देते हैं। और तजस्सुस जो है ऐसी बुराई है, बल्कि मैं कहूँगी कि जो ना सिर्फ अपने आप को परेशान करती है, यानी कि जो तजस्सुस में मुब्तला होता है, इस बुराई में मुब्तला होता है, वो अपने आप को ना सिर्फ परेशान करता है बल्कि अपने इर्द गिर्द के रिश्तेदारों को, अपने इर्द गिर्द के लोगों को, हर तरफ उसका जो है ना बहुत बुरा असर छोड़ता है। मज़ीद इसके ऊपर बात करते हैं, समझते हैं। हमारे साथ स्टूडियो में आलिमा मोहतरमा रिजवाना लतीफ़ साहिबा मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम रिजवाना बाजी। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व कैसी हैं आप? बरकातहू। अल्हम्दुलिल्लाह। रिजवाना बाजी, मैं गुजारिश करूँगी कि जैसे कि हमारा आज का मौजू है, हमें बताइए कि बदगुमानी क्या है और ये कैसे शुरू होती है और क्या असर छोड़ती है। बहुत शुक्रिया शमामा। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना मौलाना मुहम्मदिन व बारिक व सल्लम अलैहि। शमामा, अल्लाह ताला ने मुसलमानों को एक वाइडर कम्युनिटी का हिस्सा बनाया है, बेशक एक उम्मत का हिस्सा है। सही। और अल्लामा इकबाल ने बड़ा खूबसूरत कहा है कि फ़र्द कायम रब्ते मिल्लत से है तन्हा कुछ नहीं, कि एक इंसान जो है उसकी कदर कीमत और उसकी अहमियत जो है वो अपनी कौम के साथ मिलकर इत्तेहाद, यगानगत और इज्तमाइयत में होती है। बेशक। और इस्लाम ने इस चीज़ का बहुत ज़्यादा ख्याल रखा है। इस्लाम में इज्तमाइयत की और उम्मा का जो कंसेप्ट है उसकी बहुत ज़्यादा अहमियत है। सही। और इसी वजह से हम देखते हैं कि इस्लाम जहाँ पर इंडिविजुअलिज्म, इनफरादियत पर तवज्जो देता है और इनफरादियत पर तवज्जो जो है, जैसे ईमान की मजबूती है, तकवा और परहेजगारी है, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत, इत्बा और अताअत है, इसी तरह से इस्लाम इबादात पर और खुद एहतसाबी पर तवज्जो देता है। जहाँ इनफरादी लिहाज से ये सब चीज़ें करेक्टिंग मेजर्स अपने ऊपर लगाना, अपने ऊपर लागू करना वहाँ ज़रूरी है, वहीं पर इस्लाम ने इज्तमाइयत पर और माशरे के इज्तमाई माहौल को बेहतर बनाने के लिए बहुत से अहकामात दिए हैं हमें। तो तजस्सुस जो है जी। ये आप कह लीजिए कि माशरती जिंदगी के लिए सही। अगर किसी में तजस्सुस की बुरी आदत है, तजस्सुस जैसे गुनाह में मुब्तला है, तो ये गोया के एक सोसाइटी का कैंसर है। अगर इंसान किसी इनफरादी रूहानी बीमारी में मुब्तला होता है तो वो चीज़ खुद उसको नुकसान देती है। यानी कि अगर कोई फर्द जो है इबादात में कमी कर रहा है, सही, तो उसका नुकसान उसको खुद को है ना, कि उसकी आखिरत में वो दर्जात नहीं उसको मिलेंगे। बिल्कुल। या अगर खाना वो दुरुस्त नहीं खा रहा तो उसका नुकसान उसको खुद को है। लेकिन तजस्सुस करना जो है ये ऐसी बीमारी है कि जो खुद इंसान को अंदर से खोखला और बुरा बनाती है, बल्कि इस्लाम का जो इज्तमाइयत का निज़ाम है उसको भी बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचाती है। बिल्कुल। इसी वजह से जब हम इस्लाम की तालीमात को नाज़रीन देखते हैं तो अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहुत वाज़ेह अल्फाज में हमें तालीम दी है, हमारी तरबियत की है इस तरह से कि हम माशरे का एक माशरा जो एक कह लीजिए कि एक बहुत बड़ी मशीन की तरह से है, और उसके एक पुर्जे के लिहाज से, एक फ़र्द के लिहाज से जब हम उसमें शामिल हों
تو ہم اس جو بڑی تصویر ہے یا ایک بڑی مشین ہے اس کا کارآمد پرزہ بنے، اس کے لیے مشکلات اور مسائل کا باعث نہ ہو، معاشرے میں اضطراب، بے چینی، نفرت کے جو جذبات ہیں وہ ہماری وجہ سے نہ ابھریں۔ تو یہ اسلام کی شمامہ بڑی خوبصورت تعلیم ہے۔ بالکل بالکل۔ اللہ تعالیٰ نے ہمیں ارشاد فرمایا سورہ حجرات میں، بڑی خوبصورت سورہ مبارکہ ہے ناظرین۔ ویسے تو قرآن پاک کا ہر لفظ، ہر حرف، ہر نقطہ اور ہر اس کی حرکہ جو ہے، جیسے زبر زیر پیش جو ہے، وہ بھی حکمت اور دانائی سے بھری ہوئی ہے، لیکن کچھ صورتیں جو ہیں وہ ہماری سے معاشرتی زندگی جو ہے اس سے بہت زیادہ تعلق شمامہ رکھتی ہیں، اور انہی سورہ میں سے ایک سورہ حجرات بھی ہے، صحیح، جو ہمیں ہمارے معاشرتی رویوں اور معاشرتی جو آپ کہہ لیجئے آداب ہیں، وہ ہمیں سکھاتی ہے کہ آپ کو ایک سوسائٹی میں کس طرح سے رہنا ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ دیکھیے کہ جس طرح سے اگر ہم اس کا اللہ کا شکر ادا ہمیں کرنا چاہیے، ہمیں کہ ہمیں قرآن کی صورت میں ہر طرح کی گائیڈنس ملی ہے، یعنی کہ آپ نے کہ سوسائٹی کے آپ نے بات کی ہے، تو دیکھیے کہ سوسائٹی میں کس طرح سے آداب ہے، ہمیں کس طرح سے ملنا ہے، ہمیں کیسے ڈیل کرنا ہے، ہمیں اس کی بھی گائیڈ لائن ملی ہوئی ہے کہ ہمیں کس طرح سے اس کو فالو کرنا ہے۔ کاش کہ ہم قرآن کو پڑھنے والا، سمجھنے والا اور قرآن جینے والا فرد اللہ تعالیٰ ہمیں بنا دے۔ آمین آمین۔ کچھ لوگ اتنا دل کرتا ہے شمامہ، کچھ لوگ تو یہ بھی کہتے ہیں کہ بھئی آج کے ماڈرن دور میں دین کی بات نہیں کرو، یا یہ سائنٹیفکلی پروون نہیں ہے، یا اس کا یہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اتنا علم عطا کرے کہ ہم اس طرح کے لوگوں کی ہر بات کا جواب دے سکیں۔ بے شک، کیونکہ دیکھیے یہ پروفز تو ہیں ہمارے پاس، بات وہی ہے کہ ہم نے اس کو پڑھا اور سمجھا نہیں ہے اس طرح سے، جو اس میں ہماری ہی کمزوری ہے، ہماری ہی کوتاہیاں ہیں۔ اللہ تعالیٰ توفیق دے۔ اور شاید ہمارے لہجوں میں، ہمارے الفاظ میں، ہماری گفتگو میں وہ اثر آفرینی نہیں ہے کہ لوگوں کے دلوں میں بات اتر سکے۔ تو اللہ تعالیٰ ہم لوگوں کی مدد کرے، ہدایت دے۔ ناظرین، اللہ تعالیٰ نے سورہ حجرات میں ارشاد فرمایا کہ انما المؤمنون اخوہ، کہ بے شک مومنین جو ہیں یہ باہم بھائی بھائی ہیں۔ یعنی معاشرتی رویے کی بات ہو رہی ہے، اجتماعیت کی بات ہو رہی ہے کہ ہمیں سب سے پہلے تو شمامہ یہ سمجھنا ہے کہ تمام مسلمان رنگ، نسل، علاقہ، عمر، خاندان، آپ کا سوشل سٹیٹس، آپ کا علمی سٹیٹس، آپ کا معاشرتی اور معاشی جو ہم کہتے ہیں سٹیٹس، مقام کہتے ہیں، ہم نے اپنے آپ کو اس میں بدل دیا نا، ڈیوائیڈ کر دیا، لیکن اللہ نے کیا کہا ہے قرآن پاک میں کہ انما المؤمنون اخوہ، کہ لوگوں یاد رکھو ایک ہی بات ہے، اور وہ یہ بات ہے کہ تمام مسلمان آپس میں بھائی بھائی ہیں، تم ایک ہی تسبیح کے دانے ہو، تم ایک ہی مالا میں بنے ہوئے پھول ہو، تم ایک ہو۔ سبحان اللہ، کیا بات ہے، بے شک، بالکل۔ تو جب یہ بات ہوتی ہے کہ انما المؤمنون اخوہ، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اسی لحاظ سے اجتماعیت کی جب بات ہوتی ہے تو کچھ ذمہ داریاں بھی آ جاتی ہیں، کچھ سلیقے ہیں، کچھ قرینے ہیں جن کا ہمیں خیال کرنا ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فردر فرمایا کہ المسلم اخو المسلم، کہ ایک مسلمان دوسرے مسلمان کا بھائی ہے۔ آگے چل کر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اور جگہ پر ارشاد فرمایا کہ لا یؤمن احدکم حتی یحب لأخیہ ما یحب لنفسہ۔ بڑا خوبصورت فرمان ہے شمامہ، کاش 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 کہ ہم صرف اس کو سنیں نہیں، ہم سن کے دل میں اتارے اور اس کو اپنی زندگی کے اہم ترین جو چیزیں ہیں اس میں شامل کر لیں۔ اور ناظرین، میں تو ہمیشہ یہ کہتی ہوں کہ ہمارا نفس بھی ہے نا، ہمارا شیطان بھی ہے، ہمیں اچھی چیزوں کو بھلانا چاہتا ہے، اور زندگی کی مصروفیات بھی بہت زیادہ ہیں۔ تو جس طرح سے شمامہ جو لوگ آفس میں کام کرتے ہیں وہ ڈائری بنا لیتے ہیں،
डायरी से हटके कुछ लोग अपने सामने एक बोर्ड लगा लेते हैं, स्टिकी नोट्स चिपका लेते हैं, कुछ भी करें वो मेक श्योर करते हैं कि ये बात अहम है, मुझे भूलनी नहीं है ये। अगर भूली तो नौकरी से छुट्टी या फिर स्क्रूटनी होगी। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। तो हमें भी नाजरीन ये सोचना है कि अगर हम इस्लाम के इन रोशन अहकामात पर अमल नहीं करेंगे तो इसका कुछ ना कुछ तो रिजल्ट होगा ना। बिल्कुल, आपने और अल्लाह ताला ने शमामा कहा कि मेरी रस्सी जो है मैं ढीली छोड़ता हूँ। सही बात लेकिन एक वक्त तो आएगा ना वो रस्सी खींचेगा। बिल्कुल। और देखिए वही बात आपने बड़ी खूबसूरत मिसाल दी है कि हम वाकई अपनी डेली रूटीन में अगर हम देखते हैं कि हम अपना थिंग्स टू डू बनाते हैं, हमारी लिस्ट होती है, हमने ये करना है, हमें ये नहीं करना है, प्रायोरिटीज़ बन जाती हैं, तो उसी तरह से जो हमें गाइडेंस अल्लाह की तरफ से मिली है उनमें भी अगर हम ये बना लें, ज़ाहिर है कि बात आपकी दुरुस्त है कि शैतान बहकाता है, वो भी अपना जो है पूरा जोर लगाता है, लेकिन ये है कि अगर हम अपने आप में मजबूत होके हम ये कह दें, अपने आप से अहद कर लें कि हाँ ये हमें करना है, ये हमें नहीं करना है, हम कर रहे हैं तो हमें उससे किससे निकलना है, किस तरह से उसको अवॉइड कर सकते हैं, तो वाकई नथिंग इज़ इम्पॉसिबल। जी, बहुत कोशिश करने की बात है शमामा कि हमें अपनी तरजीहात में रखना है और हमें कोशिश करनी है। जाहिर बात है कि हम भूल जाएंगे जी, हम राह से भटकेंगे भी, बिल्कुल, हमसे लापरवाही भी हो जाएगी जी, हमसे गलती भी हो जाएगी, लेकिन हमें वापस उसी सीधे रास्ते पर आना है। हम जितना भी भूल जाएं, कभी इंसान ड्राइव करते हुए भी तो भूल जाता है। बेशक बेशक। जब भूल जाए, अंदाजा हो जाए कि ओ मैं तो गलत निकला है, गलत रोड ले लिया है, तो वो सीधे रास्ते की तरफ आते हैं। सही बात। तो हमें भी एक मुसलमान होने के ऐसे समझना है कि हमारी मंजिल क्या है और हमें उस मंजिल तक पहुंचने के लिए सीधे रास्ते पर रहना है। भूल जाएंगे, भटक जाएंगे, गलती हो जाएगी, गुनाह हो जाएगा, लेकिन जैसे ये एहसास हो भागो सीधे रास्ते की तरफ ताकि वो हमें मंजिल की तरफ लेकर जाए। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नाजरीन हमें बताया है कि ला युमिनु अहदुकुम, बड़ी स्ट्रॉन्ग वर्डिंग है शमामा, कि तुम में से कोई शख्स उस वक्त तक मोमिन नहीं है जब तक कि वो अपने दूसरे मुसलमान भाई के लिए, बहन के लिए वही चीज पसंद करे जब तक कि वो अपने लिए पसंद करता है। ऐसी चीज अपने दूसरे मुसलमान बहन भाई के लिए अख्तियार नहीं करो। या और रवैये की बात हो रही ना, आज का हमारा टॉपिक जो है रवैये के बारे में है, तो दूसरों के लिए वो रवैया अख्तियार ना करो जो तुम्हें अपने लिए पसंद नहीं। बेशक, बिल्कुल। क्या हम में से किसी को भी ये पसंद होगा कि कोई हमारी टोह में लगा रहे, हमारी जासूसियां करता रहे, हमारे ऊपर नजर रखे क्या हम क्या कर रहे हैं, बिल्कुल, हमारी तनख्वाह कितनी है, आज हमने खाया क्या है, मियाँ बीवी के दरमियान में कोई रंजिश तो नहीं होगी, डांट तो नहीं पड़ गई है, कोई घर में और तो नहीं मसला हो गया। सही बात है। तो ये चाहे आमतौर पे ये मसाइल जो जितना करीब होता है ना वो उतना प्रॉब्लम वाला होता है। बिल्कुल। तो हालांकि करीब होने का मतलब तो ये होता है कि एक दूसरे का एहसास किया जाए, एक दूसरे का ख्याल किया जाए। तो ये फार्मूला, ये कुलिया याद रखिएगा कि अल्लाह ने कहा है कि मुसलमान मुसलमान का भाई है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मुसलमान मुसलमान का भाई है। फिर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि याद रखो कि तुम उस वक्त तक सही मुसलमान नहीं हो सकते जब तक कि तुम अपने मुसलमान बहन भाई के लिए भी वही चीज़ पसंद करो जो अब तुम अपने लिए पसंद करते हो। फिर शमामा बात ये है कि अल्लाह ताला ने कुरान पाक में, अगेन सूरह हुजरात की बात आ रही थी कि सोसाइटी के लिहाज से बड़ी खूबसूरत ये सूरह मुबारक हमारी रहनुमाई करती है कि हम एक माशरे में किस तरह से रह सकते हैं। तो अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया कि या अय्युहल्लज़ीना आमनू इज्तनिबू कसीरम मिनज़्ज़न, कसरत जन से, यानी कि बहुत ज़्यादा ओवर थिंकिंग से परहेज करो। और ये शैतान का अमल शुरू हो जाता है ना, मतलब आप एक्स्ट्रा ओवर थिंकिंग आप कर रहे होते हैं, आप जो है ना वो खाम में चीज़ों से, अच्छा
میں نے یہ کہا, اس نے وہ سوچا ہوگا, اس کی آنکھ کا اشارہ دیکھا تو اس کی باڈی لینگویج دیکھا تو وہ چپکے سے مسکرانے کی کوشش کر رہی تھی وہ. اچھا رضوان بیٹی, اگر اس پہ ہم غور کریں کہ یہ دیکھیں, مطلب ظاہر ہے کہ یہ تو آپ نے بھی بتایا بھی ہمیں کہ اس طرح سے فرمان بھی ہے کہ ہمیں نہیں کرنا چاہیے, تو اگر دوسری طرف اسی کو ہم تھوڑا سا ایگزیجریٹ کریں اور آج کل کی دنیا سے تھوڑا سا ریلیٹ کریں تو یہ ایک مینٹل پرابلم بھی شروع ہو جاتی ہے, آپ کی مینٹل ہیلتھ میں بھی آ جاتا ہے کہ آپ جو ہیں اس طرح کی اتنی اوور تھنکنگ کریں کہ آپ اپنے آپ کو بیمار کر دیں. جی, تو یہ وہی بات ہے کہ اگر ہم اس کے اوپر اپنے تھوڑی سی ذرا زیادہ عقل اور دانائی سے سوچیں تو یہ آپ کے کہیں سے بھی آپ کے لیے ہیلدی نہیں ہے, آپ کی اپنی صحت کے لیے بھی اور دوسروں کے لیے بھی. یقیناً شمامہ, اس طرح کے جو برائیاں ہیں نا, یہ روحانی بیماریاں ہیں, روحانی بیماریاں, اور کسی کو یہ نہیں سوچنا چاہیے کہ روحانی بیماری جو ہے نا ہماری فزیکلی ہمیں کوئی افیکٹ نہیں کرے گی. صحیح بات ہے. انفارچونیٹلی ہم لوگ ناظرین دین کے معاملات کو اتنا ہلکا اور اتنا آسان لیتے ہیں, شرم آتی ہے یہ بات کہتے اور سوچتے ہوئے بھی, لیکن حقیقت یہی ہے کہ ہم لوگوں کو جو ہے اس وقت تک ہمارے اندر وہ جذبہ اور جوش زیادہ نہیں پیدا ہوتا کہ جب تک ہمیں یہ نہ یقین ہو جائے کہ یہ جو برائی ہے نا یہ اصل میں ہمارے فزیکلی بھی بری ہے, معاشرتی طور پہ ہمیں نیچا کرے گی, ہمیں بے عزت کرے گی, ہمیں نقصان پہنچائے گی, ہمیں قابل نفرت بنائے گی, تو ہمیں احساس ہی نہیں ہوتا ہے. تو اس طرح کی چیزیں جو ہیں ناظرین, معاشرے میں رہتے ہوئے وہ لوگ کہ جو اس طرح کی برائیوں میں مبتلا ہوتے ہیں ان کو وہ روحانی بیماریوں میں مبتلا کرتی ہے, معاشرے میں ان کو قابل نفرت اور ان کو بے عزتی والے مقام پر لے کر آتی ہیں, اور آخرت میں شرمندگی اور جہنم کی آگ کا سبب بنتی ہیں. بے شک. اور آپ نے بالکل درست کہا شمامہ کہ طرح طرح کے نفسیاتی بیماریوں کا سبب بنتی ہیں, بن جاتی ہیں. اور ہم تو ناظرین جانتے ہیں اچھے طریقے سے کہ نفسیاتی بیماریاں جو ہیں وہ صرف نفسیات تک نہیں رہتی ہیں, وہ ہمیں فزیکلی جسمانی طور پر بھی ہمیں بیمار اور لاغور کرتی ہیں, اور نہ صرف ہمیں اس طرح سے کرتی ہے بلکہ پوری سوسائٹی میں وہ پھیلتی ہیں. جس طرح سے ایک وائرس پھیلتا ہے, بالکل اس سے بھی زیادہ تیزی سے یہ روحانی بیماریاں جو معاشرے کو افیکٹ کرتی ہیں وہ پھیلتی ہیں. بالکل. اور آپ جیسے ابھی بڑی آپ نے صحیح اگزامپل دی رضوانہ باجی کہ وائرس کی طرح پھیلتی ہے, بند کینسر جاتی ہیں. یہ وہ مطلب ہم اس طرح کی باتیں ریلیٹ کر رہے ہوتے ہیں ناظرین تاکہ سمجھنے میں ذرا وہ آسان ہو جائے کہ ہم آج کل کے اپنے ارد گرد کے ماحول میں دیکھ رہے ہوتے ہیں, سمجھنے میں مطلب ہمیں زیادہ ڈائریکٹ ہو جاتا ہے جب ہم آج کل کے معاملات کو لے کے اگر کہیں تو یہ واقعی ایسے ہی ہے کہ وائرل جیسے ابھی ہم کہتے ہیں کہ کرونا وائرس ہے, پھیلا ہوا ہے کہیں سے شروع اور کہاں سے کہاں تک پوری دنیا میں لپیٹ میں آ گیا. یہ بھی اسی طرح کی ایک برائی ہے, اسی طرح کی بیماری ہے جس کا علاج جو ہے صرف اپنے ہی اختیار میں ہے کہ ہم خود سے اپنے آپ کو کس طرح سے اس کو کنٹرول کر سکتے ہیں. اور علاج شمامہ اس کا ڈائگنوزڈ ہے, جی یہ وہ ویکسینیشن ہے جی کہ جو اویلیبل ہے, بالکل, جس کو ایجاد نہیں کرنا, جی, اور یہ ٹیسٹڈ اور پروون ہے. جی, ایسا نہیں ہے کہ ابھی اس کا ٹرائل چل رہا ہے. صحیح بات ہے. یہ ٹرائلڈ ہے, ٹیسٹڈ ہے, پروون ہے, اور یہ کسی چھوٹے موٹے ڈاکٹر نے نہیں دی ہے, یہ ہمارے خالق نے دی ہے, ہمارے رب نے, ہمارے مالک نے, اور ہمارے بیلوڈ, ہمارے جو انسان کامل, ہمارے آقا و مولا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں ڈائگنوز کیا کہ یہ لو. تو اللہ تعالیٰ کیا کہتے ہیں کہ اے ایمان والو کثرت ظن سے بچو کیونکہ بعض جو بدگمانیاں ہیں یہ بڑھتے بڑھتے تمہیں گناہ تک لے جاتی ہیں. اور پھر فرمایا کہ وَلَا تَجَسَّسُوا, جو آج کا ہمارا ٹاپک ہے کہ وَلَا تَجَسَّسُوا, بڑے اسٹرانگ ورڈز میں وَلَا تَجَسَّسُوا, سمپلی تمہیں حکم دیا جا رہا ہے کہ وَلَا تَجَسَّسُوا, یہ ٹوہ میں نہ لگے رہو, دوسروں کی جاسوسیاں نہ کرو, دوسروں کی چھپی ہوئی چیزوں کو جاننے کی کوشش نہ کرو, دوسروں کی کانفیڈینشیلٹی کا,
رازداری کا، ان کی عزت کے معاملوں سے پردہ اٹھانے کی اور اس کو جاننے کی کوشش نہ کرو. اور ویسے بھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اور حدیث پاک میں بھی فرمایا ہے کہ ایک بندہ مومن کے اخلاق میں سے کم اس کا معیار یہ ہے کہ جن چیزوں سے اس کا تعلق نہیں ہے نا اس میں مداخلت نہ کرے. کہ کسی دوسرے انسان کے گھریلو معاملات کیا ہیں، آپ کو کیا مسئلہ ہے بھائی، اس کے مالی معاملات کیا ہیں، آپ کو کیا پرابلم ہے، وہ بیمار ہے یا وہ صحت مند ہے. یا تو آپ اس کو سپورٹ کرنے کے لیے آپ اس نیت سے کہہ رہے ہیں کہ ہاں جی آپ اس کی مدد کریں گے، وہ بھی نہیں ہمیں کرنا، تو پھر کیا فائدہ ہے کہ ایسی معاملات میں ٹو لگانا جو کہ جو ہے اس کے لیے اچھی بات نہیں ہے. اور یہ تجسس جو ہے ناظرین، اس آیت مبارکہ میں جو چیزیں آ رہی ہیں، جو اخلاقی اور معاشرتی بیماریوں کا ذکر ہو رہا ہے، ہمارے علماء اس آیت مبارکہ کی تفسیر بتاتے ہوئے وہ فرماتے ہیں کہ ان ساری بیماریوں کی وجہ جو ہے یہ تجسس کی بیماری ہے. ایک برائی جو ہے 100 برائیوں کو جنم دیتی ہے. جیسے دیکھیے کہ آج کل پولن کا بھی سیزن ہے کہ مسئلہ چھوٹا سا ہے کہ جی الرجی ہے، لیکن وہ الرجی آپ کی آنکھوں میں بھی تکلیف دے گی، آپ کی ناک بہنے لگ جائے گی، آپ کو چھینکیں آنے لگ جائیں گی، گلا آپ کا بند ہو جائے گا، آپ کو بخار سی فیلنگ آنے لگ جائے گی، آپ کو فٹیگ ہونے لگ جائے گا. مسئلہ ایک ہے لیکن اسے ریلیٹڈ اتنے زیادہ سارے ہیں. تو اسی طرح سے ناظرین، تجسس ایک ایسی اخلاقی اور روحانی بیماری ہے کہ جس کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے سمپلی ہمیں حکم دیا کہ وَلَا تَجَسَّسُوا، بس کر دو، تجسس میں نہیں جانا ہے، ٹو نہیں لگانی ہے، جاسوسیاں نہیں کرنی ہے، ہر وقت کھڑکی سے لوگوں کے گھروں کی طرف نہیں دیکھتے رہنا ہے، ہر وقت یہ نہیں دیکھنا کہ ان کا بچہ کہاں گیا، کیسے کپڑے پہنے، اچھا میں دیکھوں، ذرا غور کروں کہ ان کے بچے کی کوئی برائی ڈھونڈو، اتنا اچھا کیسے ہو سکتا ہے، اس کے گریڈز کا پتہ کرو، میاں بیوی کا دیکھو کہ کچھ نہ کچھ تو مسئلہ ملنا ہی چاہیے نا. تو انتہائی گندی اور بری باتیں اللہ تعالیٰ نے کہا کہ وَلَا تَجَسَّسُوا، اور پھر کہا کہ وَلَا يَغْتَبْ، اور پھر وَلَا يَغْتَبْ بَعْضُكُمْ بَعْضًا أَيُحِبُّ أَحَدُكُمْ أَن يَأْكُلَ لَحْمَ أَخِيهِ مَيْتًا فَكَرِهْتُمُوهُ فَاتَّقُوا اللَّهَ إِنَّ اللَّهَ تَوَّابٌ رَحِيمٌ. اب مسئلہ کیا ہے کہ بات تجسس سے شروع ہوتی ہے. تجسس جب کرتے ہیں لوگ تو چھوٹی موٹی چیز ذہن میں آتی ہے، کچھ سنائی دیتا ہے، پھر اسے گمان شروع ہوتا ہے. وہ گمان جو ہے نا وہ بلٹ اپ کرنے لگتا ہے، کچھ ہم کرتے ہیں، کچھ ہمارا نفس کرتا ہے، کچھ شیطان آ جاتا ہے اور وہ اس پہ بلٹ اپ ہونے لگ جاتا ہے. جب بدگمانی کرتے ہیں، یعنی تجسس پہلی برائی، اس کے اوپر دوسری برائی آگئی کہ آپ نے اب اوور تھنک کرنا شروع کر دی، سوچنا شروع کر، اچھا یہ ہوا ہوگا، اچھا وہ ہوا ہوگا. اس کے اوپر ایک اور برائی آگئی کہ جب آپ کو کسی کی برائی مل گئی تو آپ اپنے کسی کلوز فرینڈ کے ساتھ، کسی رشتہ دار کے ساتھ، کسی ہمسائے کے ساتھ کہ اچھا تمہیں پتہ ہے کہ فلاں گھر میں یہ ہو رہا ہے. چغل خوری آ جائے گی. صحیح بات ہے. اسے آگے بڑھیں گا تو غیبت آ جائے گی. مسئلہ شروع کہاں سے ہوا؟ تجسس سے. صحیح. تجسس سے شروع ہوا، بدگمانی پہ آیا. اللہ تعالیٰ نے وارن کیا کہ دیکھو بدگمانی نہ کرو، بدگمانی جو ہے یہ بعض گمان جو ہیں یہ گناہ کی طرف لے جاتے ہیں. پھر چغل خوری پہ آ گیا. چغل خوری اٹ سیلف اتنا بڑا گناہ ہے کہ بعض روایات میں تو شمامہ یہاں تک آتا ہے کہ چغل خور جنت کی خوشبو نہیں سونگے گا. استغفر اللہ. اللہ تعالیٰ ہم سب کو اور پھر کیا ہوتا ہے کہ پھر چغل خوری کی پھر غیبت کرنا شروع کر دی. غیبت کرنے والا جو ہے وہ بیچ میں جھوٹ کی آمیزش بھی کرتا ہے، اس میں جھوٹ کا مسالہ بھی ڈلنے لگا. تو آپ دیکھ لیجئے کہ بات کہاں تک پہنچی. حضرت امام ابن جریر رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ اس آیت کی تفسیر کرتے ہیں شمامہ، اور وہ کہتے ہیں کہ ایک دوسرے کے عیب نہ ڈھونڈو. صحیح. اور جن چیزوں پہ اللہ تعالیٰ نے پردہ ڈال دیا ہے تم اس پردے کو کیوں اٹھانا چاہتے ہو؟ کیا بات. بے شک، بالکل بالکل. جس کو اللہ تعالیٰ نے ہی اس کو
बचा के रखा है, लोगों की नज़रों से हटा के रखा है, तो हमें क्या ज़रूरत है कि उनको कुरे दें और उनको सामने ज़ाहिर करें। बिल्कुल। और मैंने नाज़रीन एक बड़ी स्ट्रॉन्ग हदीस पाक पढ़ी और मैं यकीन माने कि मैं वाकई दहल गई, डर गई शमामा, और इतना तौबा किया कि या अल्लाह पाक माफ़ करना कि अगर हमसे गलती है, हम इंसान हैं, हम करते हैं, अनजाने में कर जाते हैं, लेकिन मोमिन को अल्लाह ताला ने एक बहुत बड़ा वे बैक दिया है और वो है तौबा का। तौबा करते रहना चाहिए। हम में से किसी ने भी बदगुमानी की है, तजस्सुस किया है, गीबत की है, चुगलखोरी की है, तो हम उससे तौबा कर लें। बेसिकली तजस्सुस जो है या ये सारी मसाइल जो हैं, इसमें एक चीज़ मुश्तरक होती है और वो चीज़ नाजरीन ये होती है कि हम दूसरे के ऐबों से पर्दा डालते हैं। शमामा, अल्लाह ताला के जो खूबसूरत नाम हैं, सफाती नाम है, उसमें से एक बड़ा खूबसूरत नाम है सत्तार। सुभान अल्लाह। और सत्तार का मतलब होता है पर्दा पोशी करने वाला। क्या बात है, क्या बात है, बेशक, क्या खूबसूरत बात है। करते हैं तो उन दुआओं में से हम एक ये भी दुआ करते हैं कि या अल्लाह पाक हमारे गुनाहों को बख्श दे और हमारे ऐबों की पर्दापोशी करे, इस दुनिया में भी और आखिरत में भी। तो ये तजस्सुस की आदत की वजह से हम क्या करते हैं, हम उन चीज़ों से पर्दा उठाते हैं जिसके बारे में अल्लाह की रज़ा है कि उसको छुपा के रखो। अल्लाह ताला अपने उस बंदे के ऐबों की पर्दापोशी करना चाहते हैं और हम कहते हैं कि नहीं अल्लाह ताला आप पर्दापोशी करना चाहते हैं, लेकिन नहीं, मैं इससे एग्री नहीं करता, मैं इसको हटा के छोड़ूंगा। और मैंने हदीस पाक क्या पढ़ी कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, हज़रत अमीर माविया से ये मरवी है, आप फरमाते हैं कि जो शख्स अल्लाह के ढांपे हुए राजों से पर्दा उठाता है, किसी के ऐबों से पर्दा उठाता है, अल्लाह ताला का ये फैसला और ऐलान है कि अल्लाह ताला उसके ऐबों को जाहिर कर देगा, चाहे उस शख्स ने अपने ऐबों को अपने घर के किसी तय खाने के कोने में छुपा के रखा हो। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, कितनी बड़ी बात है। और देखिए रिज़वाना बाजी कि हम में से कोई भी ऐसा दावा नहीं कर सकता है कि हम ऐबों से पाक हैं, हमें अंदर कोई बुराई नहीं, कोई ऐब नहीं। तो ऐब तो हम सब में है। और कितनी बड़ी बात है कि अगर हम इस पे गौर करें कि हम दूसरों के ऐब को इसीलिए खोल रहे हैं कि हमें इससे कोई हमें कोई सेल्फ सेटिस्फैक्शन हो रही है, अना की तस्कीन मिल रही है। जी शमामा, इतना स्ट्रॉन्ग जो हुक्म है ना, मैंने सूद के बारे में पढ़ा कि जो लोग सूद लेते हैं, सूद का कारोबार करते हैं, वो गोया कि अल्लाह ताला के साथ ऐलान जंग करते हैं। इतना यानी खौफज़दा करने वाला कि खुदा के साथ ऐलान जंग। अब इसमें देखिए कि जो इंसान किसी मुसलमान के ऐबों से पर्दा उठा कर उसकी तशहीर करता है, तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह ताला का ये वादा है कि अल्लाह ताला उसके ऐबों को मखलूक के सामने जाहिर करेगा। अल्लाहु अकबर। चाहे वो बंदा उन ऐबों को छुपाने के लिए अपने घर के तय खाने के किसी कोने में क्यों ना बैठा हो। इंसान जब किसी इंसान के ऐबों की तशरीह करना चाहता है तो उसमें नाकाम हो सकता है, लेकिन अगर खुदा करे, अस्तगफिरुल्लाह, फिर तो अल्लाह की पनाह है कि अल्लाह ताला ही हमें अपने ज़ुबान में रखे, बचा के रखे। और जब अल्लाह ताला ने जिन चीज़ों के लिए मना किया है, तो नाज़रीन हम कौन होते हैं, हमारी कहाँ से जुर्रत है, हमें कहाँ से हौसला आ जाए कि हम उस चीज़ को, उस बात को चैलेंज करें और हम अल्लाह हमें 100 बार माफ़ करे कि हम फिर से वही अमल करने का सोचें भी, करना तो दूर की बात है, सोचे भी। लेकिन इंसान है, ऐसी कोई गलती अगर हो जाती है अनकॉन्शियसली, लाशऊरी तौर पे अगर ऐसी कोई गलती हो जाती है, तो अल्लाह ताला से हमें जो है माफ़ी मांगना चाहिए, अल्लाह ताला से हमें तौबा करना चाहिए, अल्लाह ताला से हमें ये दुआ करनी चाहिए कि आइंदा के लिए अल्लाह ताला हमारी मदद करे कि हम उससे बाज आ जाएं और हम जो है अपनी तरफ से पूरी तरह कोशिश करना चाहिए। हमारा प्रोग्राम बड़ा दिलचस्प है, आते हैं छोटी सी ब्रेक के बाद, हमारे प्रोग्राम को देखते रहिए।
अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम आगे ही को लेके आपकी मेज़बान शमामा लतीफ़ एक बार फिर आपकी खिदमत में हाज़िर हैं। हम ब्रेक से पहले जिस मौजू पे बात कर रहे थे वो तजस्सुस और बदगुमानी के ममानत और नुकसानात पे था। समझने की कोशिश कर रहे थे कि ये एक ऐसी बुराई है जो एक जिसे हम बहुत मामूली समझते हैं, हम अपने अंदर अपने दिल और दिमाग से शुरू करते हैं और वो किस तरह से नुकसानदेह बन जाती है अपने लिए भी और अपने साथ इर्द गिर्द के लोगों के लिए भी। रिज़वाना बाजी हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं। रिज़वाना बाजी, आप हमें बता रही थी ब्रेक से पहले कि तजस्सुस के क्या नुकसानात हैं और वो किस तरह से शुरू होती है और क्या उसके नुकसानात बन जाते हैं। मैं चाहूँगी कि आप हमें इस पर मज़ीद बताइए। जी जी, बहुत शुक्रिया शमामा। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि जो शख्स दूसरे लोगों की बातें सुनता है जी, जो कि वो चाहते हैं कि ना सुने, तो वो फिर भी सुनता है, तो क़यामत के दिन उस शख्स के कानों में पिघला हुआ शीशा डाला जाएगा। अस्तग़फिरुल्लाह। इतनी बड़ी सज़ा है। तो तजस्सुस का आमतौर पे हम ये सोचते हैं कि शायद टो लगाना ही होता है, तो टो लगाने में ये भी बात होती है कि लोग अगर राजदारी से कोई बात कर रहे हैं ना, तो खिसक खिसक के उनके करीब ना चले जाएं कि कोई बात मेरे कान में पड़ ही जाए। तो जो चीज़ लोग छुपाना चाहते हैं, इस्लाम भी हमें यही कहता है। और अच्छा पढ़ा लिखा, समझदार, अक्लमंद, अच्छे इखलाक, अच्छी तरबियत वाला शख्स जो है, उसको खुद भी इस बात का अदब, तमीज़ और लिहाज होता है कि अगर दो लोग खामोशी से बात कर रहे हैं तो वो खुद भी कहीं और मसरूफ हो जाए या कहीं इधर उधर चला जाए, ताकि दूसरों को अनकंफर्टेबल फीलिंग ना हो। सही। तो इस चीज़ का इस्लाम में बहुत सख्ती से हुक्म दिया गया है। शमामा, अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नाज़रीन एक और जो चीज़ अहम कही है वो ये है कि आप लोगों के घरों में बगैर इजाज़त के दाखिल ना हो, और साथ ही ये भी कहा कि लोगों के घरों में नहीं झांकें। अब लोगों के घरों में झांकने से मुराद एक ये भी होती है कि लोगों के कमरों में भी ना झांकें। बाज़ औक़ात ये भी होता है ना कि जैसे घर में बेटा और बहू रह रहे हैं, तो कुछ ख़वातीन को होता है कि वो झांक के देखें। हर वक्त इंस्पेक्शन का इंस्पेक्टर रेडी है कि इनके कमरों में जाके देखो कि बहू ने कितनी सफाई की है या किस तरह से रह रही है। बिल्कुल, बिल्कुल। तो ये सारी बातें इंतहाई बदअखलाकी में आती हैं और इस्लाम इस बात की इजाज़त नहीं देता। रिज़वाना बाजी, कॉल भी है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। खुश आमदीद हमारे प्रोग्राम में। मैंने आपसे एक सवाल पूछना था जी। ये जब ईशा की नमाज पढ़ लेते हैं तो उसके बाद एक और भी नमाज होती है, सलात लैल होती है शायद, इसके बारे में मुझे बता दीजिएगा। बहुत शुक्रिया जी। शुक्रिया, अभी आपको उसका जवाब देते हैं। बहुत शुक्रिया हमारे प्रोग्राम में आई हैं जी। इशा की नमाज के बाद शमामा हमारे उलमा ये कहते हैं कि कुछ तो कहते हैं कि सलातुल वितर जो है इशा की नमाज का ही हिस्सा है। कुछ उलमा ये भी कहते हैं कि सलातुल इशा जो है उसके बाद सलातुल वितर है, लेकिन उसके बाद जो है वो क़यामुल लैल ही आता है या तहज्जुद आता है। मैं इंतहाई कम इल्म बंदा हूँ, मेरे इल्म में ऐसा नहीं है कि तहज्जुद और इशा के दरमियान इसके अलावा भी कोई सलाह आती हो। तो नवाफिल तो आप किसी भी वक्त पढ़ सकते हैं, लेकिन जैसे है ना कि इशराक है या चाश्त है या सलातुल अवाबीन है या सलातुल तहज्जुद है, तो मेरे इल्म में ऐसी कोई मखसूस नमाज नहीं है कि जो इशा और तहज्जुद के बगैर पढ़ी जा सके। मैं अगेन कहूँगी कि मैं बहुत कम इल्म बंदा हूँ। कोई मसाइल के प्रोग्राम जो होते हैं, जैसे इमाम एहसान जो हैं वो प्रोग्राम मसाइल के हवाले से करते हैं, तो आप उनके प्रोग्राम में फ़ोन करके ये कर सकते हैं और यकीनन वो आपको इसका जवाब मुझसे कहीं बेहतर तरीके से इंशाल्लाह दे सकते होंगे। जी रिज़वाना बाजी, तो ये आपने बिल्कुल सही कहा कि हम जो है वही बात है कि एक दूसरे को देखने में और जानने की कोशिश करना होता है। लोगों के घरों में झांकना जो है
یہ بھی بہت کرتے ہیں. جیسے یہاں پر UK میں اس طرح سے ہے کہ فلیٹ سسٹم ہے, اگر یا شیئرڈ اکاموڈیشن میں رہ رہے ہیں تو وہ دوسرے لوگوں کی دیوار سے کان لگا کے سننا کہ یہ اونچی آواز آ رہی ہے تو سنو کہ ان کی لڑائی ہو رہی ہے, کوئی تلخ کلامی ہو رہی ہے, یا آج انہوں نے کیا پکایا ہے. یعنی اس طرح اور بھی جو بھی معاملات ہو سکتے ہیں کہ یہ بھی لوگوں کے گھروں میں جھانکنے کے زمرہ میں آتا ہے. اور وہ گھر کے جیسے گارڈن ہمارے یہاں پر بھی اس طرح ہے کہ جو پیچھے والا کمرہ ہوتا ہے ادھر سے دوسرے کے گارڈن میں, یہ صحن ہے ایک طرح سے ہم لوگوں کا یہاں پر, تو دوسروں کے صحنوں میں نظر ڈالنا, خاص طور پر ناظرین جیسے گرمیوں کا موسم ہے اور فیملیز پسند کرتی ہیں کہ موسم اچھا ہے تو وہ گارڈن میں جا کے بیٹھ جائیں. لیکن اگر کسی کا ہمسایہ اتنا ناسٹی ہے کہ پتہ ہے کہ یہ اب میں بیٹھوں گی تو اس کا آدمی جو ہیں یا یہ لوگ جھانکیں گے کھڑکیوں سے چھپ چھپ کے, تو بڑی انکمفرٹیبل اور غیر اخلاقی حرکت ہے. تو یہ بھی دوسرے کے گھروں میں جھانکنے کے حوالے سے ہوتا ہے, جس کا اسلام میں بہت زیادہ سختی سے ممانعت کی گئی ہے. اور نقصانات جو ہیں شمامہ یہ تجسس کے یا دوسرے لوگوں کی ٹوہ میں لگے رہنا, اس کا سب سے بڑا نقصان تو یہ ہے کہ معاشرے میں فساد شمامہ پھیلتا ہے, پھیل جاتا ہے, اور ایک طرح کی انکمفرٹیبل قسم کی فیلنگ ہوتی ہے, حقارت کی نظر سے دیکھتے ہیں ایک دوسرے کو, یا نفرت کے جذبات پیدا ہوتے ہیں, یا لوگوں کو ایک دوسرے سے دور کرنے کا سبب ہوتا ہے. ظاہری بات ہے کہ کسی بھی انسان کو ایسا فرد پسند نہیں آئے گا, اچھا نہیں لگے گا کہ جو ان کی جاسوسیاں کرتے ہیں, ان کی ٹو لگاتا ہے, پھر ان کی چغلیاں کرتا ہے, ان کی غیبت کرتا ہے, اپنی طرف سے چیزوں کو اضافہ کر کے کرتا ہے, یا کان لگا کے ان کی دیوار کے سے سنتا ہے, ان کے دروازے کے ساتھ کھڑا ہو کے کان لگا کے سن رہا ہوتا ہے, یا ان کے پیپر جیسے آفیسز میں ہیں تو جیسے ہی کوئی گیا تو دیکھا کہ آفس, اب نظر رکھی کہ اچھا یہ کوئی پرسنل فون طور پہ تو نہیں ہے, یا یہ چیٹنگ تو نہیں کر رہے, پھر اس کی شکایت کرنا. تو یہ ساری چیزیں بالکل, یہ بالکل بد اخلاقی بھی کہہ لیجئے کہ آج کل کے اگر ہم تہذیبی دور میں رہتے ہیں تو اسے کہ بد تہذیبی کہی جاتی ہے, برے مینرز کہے جاتے ہیں. تو وہی بات ہے کہ یہ تو ہمیں دین بھی سکھاتا ہے کہ ہمیں ایسی برائیوں اور ایسے معاملات سے باز رہنا چاہیے. کوئی بھی ذی شعور انسان اس طرح کی چیزوں کو پسند نہیں کرے گا. اور ہم تو ناظرین مسلمان ہیں, بالکل, ہمیں تو ہمارے رب نے, ہمارے رسول نے یہ ایٹیکیٹ سے سکھائے ہیں کہ ہمیں اس چیزوں سے پرہیز کرنا ہے. اور فساد جو ہے نا خاص طور پہ شمامہ, چونکہ اس طرح کی معاشرتی بد اخلاقیاں اور بدتمیزیاں جو ہیں یہ معاشرے میں فساد کا باعث بنتی ہیں. اور فساد تو ایسی بری چیز ہے کہ اس کو قرآن پاک نے بھی بہت سختی سے کنڈیم کیا ہے کہ فتنہ اور فساد ایک ہی چیز ہے نا, کہ سوسائٹی میں اس طرح کا فتنہ ڈالنا. لوگوں کو شمامہ خاص طور پہ جہاں پر کچھ ہوتے ہیں نا نازک تعلق اور نازک رشتے ہوتے ہیں, یا کچھ لوگوں کے بارے میں انسان کو بات کرتے ہوئے ویسے بھی پرہیز کرنا چاہیے. تو ناظرین اس میں خاص طور پہ لوگ جو ہیں نا, جن لوگوں کی ٹوہ میں لگتے ہیں اور جن کی چغلیاں اور غیبتیں کرتے ہیں, ایک تو رشتہ داروں کے ساتھ یہ ظلم کرتے ہیں. اب دیکھیں کتنی بری بات ہے کہ وہ آپ کے رشتہ دار ہیں اور آپ ان کے ساتھ اس طرح سے کر رہے ہیں. اور جہاں پہ رشتہ داروں کے اتنے حقائق بھی ہیں, رضوانہ باجی ایک کال بھی لے لیتے ہیں. السلام علیکم, خوش آمدید ہمارے پروگرام میں. سر جی آپ کیسی ہیں؟ اللہ کا کرم, آپ کی دعائیں. جی آپ کی صحت کیسی ہے؟ اللہ کا کرم بہت بہتر ہے, بہت شکریہ, آپ نے یاد رکھا اور دعاؤں میں بھی یاد رکھا ہمیں. کیوں نہیں, میں تو ہر وقت آپ کے لیے صبح شام دعا کرتی رہتی ہوں. اللہ تعالیٰ آپ کو خوشیاں دے, بڑی مہربانی, راحت کی زندگی نصیب کرے, پریشانیاں اور ہر طرح سے محتاجی سے بچائے. دعا ہے اللہ تعالیٰ آپ کو آپ کے لیے آخرت بنا دے, سرمایہ بنا دے. جو آپ کام کر رہی ہیں بہت ہی اچھا ہے, پروگرام بھی بہت اچھا ہے. انسان بزدل اتنا ہے کہ خوابوں میں بھی ڈر جاتا ہے, اور بے خوف اتنا ہے کہ جاگتے ہوئے بھی اپنے رب سے نہیں ڈرتا. ہم اپنی برائیاں نہیں دیکھتے, ہم دوسروں کی برائیوں میں لگے رہتے ہیں. اللہ تعالیٰ ہمیں معاف کرے, بری عادتوں سے ہمیں بچائے. پروگرام بہت ہی اچھا ہے,
तो दुआ में मुझे याद रखिएगा। खुदा हाफिज़। नईमा। आमीन। बहुत शुक्रिया हमारे प्रोग्राम में आई, आप आती हैं हमारे प्रोग्राम में, हमारे अपने जिसे कहें कि खुद से हमें मोटिवेशन मिल जाती है और हमें लगता है कि हमारे साथ हमारे नाजरीन सुन भी रहे हैं और पार्टिसिपेट भी कर रहे हैं। बहुत शुक्रिया, अल्लाह आपको खुश और सलामत रखे। जी रिज़वाना बाजी। जी माशाल्लाह, इन्होंने इतनी प्यारी दुआएं हमें दी हैं जी कि मैं नईमा बहन आपकी हर दुआ के साथ ये दुआ कर रही थी कि अल्लाह ताला इनको भी ऐसा ही कर दे। आमीन। तो सारी दुआएं आपके लिए भी और सारी दुआएं हमारे तमाम नाजरीन के लिए भी। शमामा, मैं जानती हूँ कि बहुत सारे हमारे साथ नाजरीन होते हैं, लेकिन टेलीफोन उठाना और फ़ोन करना इसके लिए थोड़ा सा चाहिए होता है, हेल्प की चाहिए थोड़ा सा मुश्किल होता है, थोड़ा लोग शाय भी होते हैं। और बाज़ औक़ात ये भी होता है कि हमारे नाज़रीन सोच रहे होते हैं कि एक तसलसल ना टूटे। जी, जी, अच्छा लग रहा होता है बातें सुनते हुए। जी, तो तजस्सुस और इस तरह की जो मसाइल हैं नाज़रीन, इसका सबसे ज़्यादा शिकार जो हैं वो लोग होते हैं कि जो हमारे जितने करीब होते हैं उनके बारे में हम इस तरह की हरकतें कर रहे होते हैं। अजीब बात है कि बाज़ औक़ात तो ये भी देखा है कि ज़ौजैन जो हैं वो एक दूसरे की जासूसियां कर रहे होते हैं। मियाँ बीवी एक दूसरे के टेलीफोन चेक कर रहे हैं, एक दूसरे के फॉलो कर रहे हैं कि अभी किधर है, अपनी अम्मी के घर तो नहीं चला गया, अपनी बहन भाइयों से तो नहीं मिली। कितनी अजीब और गंदी बातें हैं। तो ये भी तजस्सुस में आता है कि कोई बीवी अपने शोहर की टोह में लगी रहे कि वो अपनी माँ की तरफ गए, अपनी बहनों को तोहफा तो नहीं दे दिया कहीं, या क्या खर्च किया उन पर, या इनकी आपस में कितनी के दोस्तियां हैं, उस पे भी उनको हसद होती है और बदगुमानी करते हैं, फिर आपस में घरों में लड़ाइयाँ होती हैं। इसी तरह से शोहर को भी शक रहता है कि बीवी मेरी जो है अपने वालिदैन और अपने बहन भाइयों से तो नहीं मिल रही। और अल्लाह अकबर, बाज़ औक़ात तो नाज़रीन देखा है कि बीवी को माँ बाप की खिदमत करने पर इतनी बड़ी सजा दी जाती है कि अपना घर बर्बाद कर लेते हैं। तो देखिए कि बात शुरू तजस्सुस से होती है और आती है कि घर टूट जाते हैं, बच्चों को एक तरह से रोड पे कर देते हैं। तो किस तरह से तजस्सुस से मामला शुरू होता है और एक माशरती और घरेलू फसाद का बायस बन जाता है। बेशक, दूसरा बेशक। ये भी है शमामा के लोग तजस्सुस जो है ना और गीबत और चुगली और बहतान और ऐबों से पर्दा उठाना आम तौर पे उनका नहीं करते कि जिनको लग रहा होता है कि ये हमसे कम है। आम तौर पे उनका कर रहे होते हैं कि जिनका इनको लगता है कि इनकी शोहरत ज्यादा बेहतर है, ये माशरती तौर पर या माशरी तौर पर इनकी इज्जत है, लोग इनसे प्यार करते हैं, तो वो क्या चाहते हैं कि उनसे ये बर्दाश्त ही नहीं हो रहा होता हो जाता है, उनको जेलस होने शुरू हो जाते हैं। तो एक तरह से तजस्सुस जो है उसकी वजह हसद भी होती है। या तो तजस्सुस लोग हसद की वजह से करते हैं या तजस्सुस की वजह से हसद उनमें पैदा हो जाता है। और हसद जो है इटसेल्फ इतनी बुरी बीमारी है, इतनी बुरी जो है इखलाकी तौर पर एक कबाहत है कि जो कोई भी अपने लिए पसंद नहीं करता। तो क्या है कि जिनको देखते हैं कि उनकी इज्जत है, उनकी इज्जत खराब। उलमा के बारे में शमामा, जी उलमा के बारे में उनके घरों में, अच्छा ये खुद तो बहुत दीन की बातें करते हैं, इनके बच्चों को देखें। ये भी बड़ा आजकल आम दिख रहा है कि अगर कोई आप किसी की आप अगर आप अक्सर जैसे आजकल सोशल मीडिया पे लोग टॉक सुन रहे होते हैं, कोई बात अच्छी सुन रहे होते हैं, फिर उनकी फैमिलीज तक आप चले जाते हैं, उनकी पर्सनल लाइफ में चले जाते हैं, फिर आप उनके औलाद तो छोड़ें, माँ बाप तक चले जाते हैं। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। तो हालांकि ये नहीं सोचते कि हर इंसान की बुराइयां उनकी जाती कमजोरियां और कमियां भी हो सकती हैं। जरूरी नहीं है कि अगर हमारे माँ बाप बहुत नेक थे तो हम भी उतने ही नेक हों।
اور دوسری بات جیسے کہ رضوانہ باجی آپ نے بڑی خوبصورت بتائی ہے کہ جب جس بات کا پردہ اللہ تعالیٰ نے کیا ہے تو انسان کون ہوتا ہے؟ ہم کون ہوتے ہیں اس پردے کو جو ہے فاش کریں، ہم اس پردے کو کھولیں. اور اگر اللہ تعالیٰ نے کسی کو عزت دے دی ہے، اللہ تعالیٰ نے اس بندے کو اچھے اور نیکی کام کے لیے، نیکی پھیلانے کے لیے چوز کر لیا ہے، تو ہم اس کی ٹانگ کھینچ کے ہم اسے نیچے کریں تو یہ تو بڑی زیادتی ہے، اپنے ساتھ بڑا ظلم ہے. اللہ تعالیٰ کی تقسیم سے ناخوش ہوتے ہیں یہ لوگ کہ یہ اللہ تعالیٰ کسی کو عزت دے رہا ہے اور اس طرح کے لوگ یہ اس تقسیم سے ناخوش ہوتے ہیں کہ اس کو عزت نہیں ملنی چاہیے، میں اس کو بے عزت کروں گا. تو اللہ تعالیٰ کا کیا ہے کہ یاد رکھو کہ اگر تم کسی کے رازوں سے پردہ اٹھاتے ہو تو میں تمہارے رازوں سے پردہ اٹھاؤں گا. کیوں؟ کیونکہ ناظرین اللہ تعالیٰ کو اپنی مخلوق سے بہت پیار ہے. اللہ کی مخلوق سے دشمنی نہ کریں. اللہ کو یہ بات پسند بالکل پسند نہیں ہے. بالکل ایسا ہی اللہ تعالیٰ کو تو درخت کو کاٹنا نہیں پسند ہے، درخت کا کچا پھل توڑنا پسند نہیں ہے. تو اللہ کو یہ بات کیسے پسند ہوگی کہ آپ کسی اس کے بندے کی اولاد کے بارے میں بری بات کہیں. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات سے منع کیا کہ کیا تم اس شخص کو اس کی ماں کے بارے میں حیا دلانا چاہتے ہو، شرمندہ کرنا چاہتے ہو اس کی ماں کے بارے میں. تو یہ ساری اتنی بری بیماریاں ہیں کہ جو جہنم کے ٹھکانے کا آخرت میں باعث بن سکتی ہیں. and we need to stop it. بالکل ہمیں درست کرنا ہے. بالکل بہت ہی صحیح بات کی ہے رضوانہ باجی کہ واقعی ناظرین ہم اس پہ اگر غور کریں، جو آج جس موضوع کو ہم نے ایڈریس کیا، جس پہ ہم نے بات کی ہے، یہ ایک ایسی برائی، ایسے بلکہ میں کہوں گی کہ ہمارے اندر ہماری اپنی ایک ایسی بیماری ہو گئی ہے کہ ہم جو ہیں اس کو بڑے آسانی سے پھیلاتے چلے جا رہے ہیں اپنے ساتھ شروع کر کے. اور یہ کس طرح کا گناہ بنتا چلا جا رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ کو شدید ناپسند ہے کہ ہم جو ہے کسی کے بارے میں ٹو لگا رہے ہیں، ہم کسی کے بارے میں سوچ رہے ہیں، ہم کسی کو وہ بات جاتی ہے ختم کہ ہم کسی کے اوپر حسد کر رہے ہیں. تو یہ اللہ کو تقسیم جو اللہ نے کی ہے وہ بالکل ناپسند ہے کہ ہم اس پہ بات کریں. اسی ساتھ اجازت چاہتی ہوں. خدا حافظ.